अब देखते हैं आयत नंबर 165। अल्लाह ताला फरमाते हैं वमिनन्नासि मन यत्तखिज़ मिन दूनिल्लाह, और वो लोग जो बना लेते हैं मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा अंदादा शरीक, युहिब्बूनहुम मोहब्बत रखते हैं उनसे का हुब्बिल्लाह मानिद मोहब्बत अल्लाह के, वल्लज़ीना आमनू और वो लोग जो ईमान लाए अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वो शदीद तर है किसमें, अल्लाह की मोहब्बत में। तो पहले यहाँ तक देख लेते हैं। देखें अल्लाह ताला ने पीछे अपनी निशानियाँ बताई हैं कायनात की। अब होना क्या चाहिए कि इन निशानियों को देखकर, इनको पहचान कर हमें क्या है अल्लाह तक पहुँचना चाहिए और अल्लाह की मोहब्बत रग रग में बस जाए। क्यों बस जाए कि वह हमारा खालिक है, मालिक है, उसने हमें भी बनाया, कायनात को भी बनाया, और फिर क्या किया, बनाकर जो है वो किया हमें जो है हमारे अंदर अबूदियत का जज्बा, यानी किसी को पूजने का जज्बा भी हमें रख दिया, और ख़ुद अल्लाह ताला जो है माबूद बन है कि हम उसको पूजते हैं। ये मोहब्बत अल्लाह ताला ने दिलों में रखी है। लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो अल्लाह को छोड़कर ऐसे तो किसी इंसानों दूसरे लोगों को पूजते हैं जैसे अल्लाह को पूजना चाहिए, का हुब्बिल्लाह, जैसे अल्लाह की मोहब्बत होनी चाहिए वैसे करते हैं। होता क्या है आप देखें आमतौर पर जिसको जिससे मोहब्बत होती है उसको वो पूजने लग जाता है, यानी उसकी हर बात मानता है, हर वो चीज़ जो अल्लाह के हुक्म से गाफिल कर दे, अल्लाह की नाफरमानी करने करवाए, वो क्या है, तागूत भी है, और वो क्या है कि जो है वो गैर अल्लाह की मोहब्बत है। अल्लाह की मोहब्बत के आगे बाकी किसी की मोहब्बत इतनी नहीं होनी चाहिए कि इंसान उसमें जो है लग जाए। तो असल में क्या है कि कुछ लोग ऐसी चीज़ों से मोहब्बत रखते हैं कि जैसी अल्लाह से रखनी चाहिए। देखिए मोहब्बत बाज़ औक़ात किस लिए इंसान कर रहा होता है, या तो किसी फ़ायदे के लिए कर रहा होता है, या किसी लज़्ज़त के लिए मोहब्बत कर रहा होता है, या किसी को फजीलत देता है, बड़ा काबिल समझता है इसलिए कर रहा होता है। यही होती है ना। लेकिन ये सब ठीक है, अल्लाह ताला ने आगे आप सूरत आल इमरान में पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला ने ये मोहब्बतें और भी रखी हैं, लेकिन सबसे जो ज़्यादा मोहब्बत है वो क्या होनी चाहिए, अल्लाह की। वो कहते हैं ना दो आलिम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई, कि अल्लाह ताला की मोहब्बत मिल जाए तो दो आलम से करती है बेगाना दिल को। फिर इंसान को वो जो सारी मोहब्बतें हैं वो अल्लाह की मोहब्बत के बाद होती हैं। तो क्योंकि अल्लाह ताला हमें नज़र नहीं आता, लोग ज़ाहिर परस्त हैं, तो लोग अल्लाह की निशानियों को देखकर अल्लाह तक पहुँचने की बजाय क्या करते हैं, जो निशानियाँ दिखा रहा हो या जो अल्लाह की तरफ बुला रहा हो, बाज़ औक़ात लोग उसी को पूजना शुरू कर देते हैं। और बाज़ औक़ात जो गलत किस्म के लोग होते हैं वो रब से जोड़ने की बजाय लोगों को खुद अपनी ज़ात से जोड़ना शुरू कर देते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत गलत हैं। क्या करना चाहिए कि जो है रब से जुड़ना चाहिए, ना कि लोगों से जुड़ना चाहिए। हर मोहब्बत जो है वो अल्लाह की मोहब्बत से कम होनी चाहिए। और लेकिन ये कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग जो हैं वल्लज़ीना आमनू, जो सही से अल्लाह पे ईमान लाते हैं, मोमिन होते हैं, वो क्या करते हैं, वो अशद्द हुब्ब लिल्लाह, अशद्दु हुब्ब लिल्लाह, वो सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह से करते हैं। वही बात है, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई, कि दो आलम से इंसान बेगाना हो जाता है। वो सबसे ज़्यादा अल्लाह की मोहब्बत में शदीद होते हैं। उसके बाद बाकी मोहब्बतें होती हैं, किसी की खूबी, किसी का किरदार, किसी की अखलाक, किसी की शक्ल, किसी की सूरत, किसी की सलाहियतें, किसी भी चीज़ से इतने मुतासिर ना हो कि अल्लाह से बढ़कर उसको चाहने लगे। बल्कि क्या हो कि अगर ये करेंगे तो फिर ये क्या करेंगे, शिर्क फिल महब्बा करेंगे कि हक़ तो ये अल्लाह का था। और हमारे शायर तो बहुत ही अजीब जो है शायरी करते हैं। मसलन एक तैनू रब नहीं कह सकता, बाकी सारी रस्म अदा की थी, नहीं कोई मतलब कोई कसर नहीं छोड़ी तेरी पूजा विच। तो एक तुम्हें रब नहीं कह सकता, शायर कहता बाकी सब सारी रस्में निभा छोड़ी हैं। तो नाउज़ बिल्ला, अगर हम किसी से मोहब्बत बेइंतहा करेंगे जितनी अल्लाह से है, अल्लाह की नाफरमानी करके भी उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो जाएंगे, तो फिर वही बात हो गई ना कि एक तेनू रब नहीं कह सकता, मुँह से तो नहीं कहा बाकी सारी रस्में अदा की हैं।
تو کبھی چاہے وہ اولاد کی محبت ہو، مال کی محبت ہو، کیریئر کی محبت ہو، عہدے کی محبت ہو، کنبہ قبیلہ خاندان کی محبت ہو، ازواج کی محبت ہو، جائز حلال محبتیں بھی جو ہیں وہ اللہ کی محبت کے نیچے ہوں گی۔ تو اللہ کو سب سے زیادہ محبت کرنی ہے، اس کا حکم ماننا ہے، اس کے انڈر پھر باقی جو فرائض ہیں اور محبتیں ہیں وہ نبھانی ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور اگر وہ دیکھیں وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ، جب وہ دیکھیں گے عذاب کو، أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ، بے شک قوت کس کے لیے پاس ہے؟ اللہ کے لیے، جمیعا ساری کی ساری قوت اس کے پاس ہے، وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، اور اللہ تعالیٰ عذاب دینے میں بھی بہت شدید ہے۔ تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب روز قیامت وہ دیکھیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، شرک کو یہاں ظلم کہا جا رہا ہے کہ جنہوں نے اللہ کی محبت کے علاوہ اور محبتیں اللہ کی محبت کی طرح کی ہیں، اور جب وہ روز قیامت دیکھیں گے کہ عذاب کو، کہ اتنا شدید عذاب ہے اس کا، تو کیا کریں گے اور پھر یہ بھی دیکھ لیں گے کہ ساری کی ساری قوت تو اس دن اللہ کے پاس ہے، جمیعا پوری کی پوری قوت اللہ کے پاس ہے، اور وہ وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، شدید العذاب، کہ وہ عذاب دینے میں بھی بہت شدید ہے۔ تو اس دن پھر ان کے حواس بحال نہیں رہ سکیں گے۔ اس دن دیکھیں وہ اگلی آیت میں ہے کہ جب وہ دیکھ لیں گے عذاب کو اور یہ سب کو، تو پھر وہ شدید ترین ہجان میں اور شدید ترین تکلیف میں مبتلا ہوں گے۔ تو وہ کیونکہ دیکھیں محبت جو ہے، یہ کیوں اتنا عذاب دیا جائے گا؟ اس لیے کہ دیکھیں ایک ٹرم یوز کی جاتی ہے صوفیزم میں کہ لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا معبود الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی مطلوب نہیں، کوئی ریکوائرڈ نہیں، اور اللہ کے علاوہ کوئی وہ نہیں ہے۔ تو یہ یعنی اللہ، اب آج ہم نے دیکھیں اگر تھوڑا سا اس آیت سے ہم اپنے لیے سبق لیں تو کیا کیا جو ہے ہم نے محبوب بنا رکھے ہیں، اور کیا کیا مطلوب بنا رکھے ہیں، اور کیا کیا مقصود بنا رکھے ہیں، کیسی کیسی چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، کبھی کیریئر کے، کبھی جو ہے پیسے کے، کبھی جو ہے عبداللہ بننے کی بجائے عبدالدینار اور عبدالدرہم بنے پڑے ہیں۔ جتنا مرضی جو ہے نمازیں جاتی چھوٹتی ہیں، فرائض چھوٹتے ہیں، حرام حلال کا نہیں ہے، بس کیا ہے کہ جی وہ جس چیز کو پسند کرتے ہیں، یعنی اگر پیسے کو پسند کرتے ہیں تو اگر اس کو چھوڑیں، سب سے ورس جو ہے اپنے ہی ذات کو پسند کرتے ہیں، تو اپنے ہی حسن کے دیوانے بنے پھرتے ہیں کہ بس اپنا ہی طواف کرنا ہے، اپنے ارد گرد گھومنا ہے، اپنا ہی سوچنا ہے، اپنا ہی فائدہ، اپنا ہی نقصان، اپنا ہی سارا کچھ۔ تو یہ خود پرست لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے۔ تو اس ہر زمانے کا ویسے شرک بھی الگ رہا ہے، کسی زمانے میں بت پرستی ہوتی تھی، اب بھی ہوتی ہے، بتوں کی پوجا کی جاتی ہے، پھر کسی زمانے میں میٹیریلزم کا آیا تھا، کسی زمانے میں جادو کا آیا تھا، کسی زمانے میں علم کا آیا تھا، اب دیکھیں وطن پر کسی زمانے میں نیشنلزم میں بانٹ دیا گیا لوگوں کو، قومیتیوں میں حالانکہ اسلام کا تو ایک ہی مطلب جو اسلام لاتا ہے وہ ایک قوم میں داخل ہو جاتا ہے، وہ سب جو ہے ایک امہ بن جاتے ہیں، لیکن ان کو مختلف قوموں میں بانٹ دیا گیا، نیشنلزم میں بانٹ دیا گیا ہے، اور ان کو بتا دیا گیا کہ خاص طور پہ جیسے اقبال کہتے ہیں نا کہ اس دور میں تہذیب کے آذر نے ترشوائے حرم، اور کہ ساقی نے بنا کی لطف و کرم، اور جو تہذیب کا آذر ہے اس نے ترشوائے صنم، اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم، اور ان تازہ خداؤں میں وطن سب سے بڑا ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے۔ یعنی کبھی وطن کے اس میں آ جاتے ہیں کہ جی وطن کے لیے بس سب کچھ ہے، اور اس میں پھر نہیں دیکھتے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، امت مسلمہ کو کیا نقصان ہو رہا ہے، یونٹی کو کیا نقصان ہو رہا ہے، اتحاد اور اخوت کو کیا نقصان ہو رہا ہے۔ تو اگر یہ سب چیزیں نہیں ہیں، اگر یہ مطلب سب چیزیں ہونی چاہیے کہ یہ سب محبتیں، وہی بات ہے کہ اللہ کی محبت کے نیچے ہونی چاہیے۔ اور پھر اگلی آیت، یہ جو ہم آیت نمبر 165 ابھی پڑھیں گے، پھر آپ اس میں دیکھیے گا کہ یہ سب کرنے والوں کا انجام کیا ہوگا۔